अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या बच्चों को भी कोविड बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है जैसे बड़ों को पहुंचाता, या बच्चों को वैक्सीनेट कराना चाहिए या नहीं। तो इस सिलसिले में मैं चंद एक बातें आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है आप इन पर गौर करेंगे और इस मैसेज को आगे भी बढ़ाएंगे। बच्चों को वैक्सीनेट करने के लिए एक बहुत बड़ी तौजीह पेश की जाती है कि चूंकि बच्चों को एसिम्प्टोमेटिक इन्फेक्शन होता है, यानी उनमें ज़्यादातर अलामात नहीं आती, और अगर आती भी हैं तो हल्का फुल्का नज़ला ज़ुकाम उनको रहता है और उसके बाद वो ठीक हो जाते हैं। मगर चूंकि बच्चे इन्फेक्शन उठा के फिर रहे होते हैं, खुद तो उनको पता नहीं होता या हल्का फुल्का नज़ला ज़ुकाम होता है, मगर वो बड़ों को इससे मुतासर कर सकते हैं। और आपको पता है कि बड़ों के मुदाफ़िती निज़ाम आजकल पूरी दुनिया में वैसे भी कमज़ोर हैं। डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज, ओबीसिटी, ये सब ऐसे फैक्टर्स हैं, ऐसी बीमारी हैं जिनकी वजह से कोविड एडल्ट्स को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने का पोटेंशियल रखता है। अब तो इस चीज़ का बहुत ही सॉलिड साइंटिफिक एविडेंस मौजूद है कि अगर एक शख्स को वैक्सीन लगी है, या इस कॉन्टेक्स्ट में अगर एक बच्चे को फॉर एग्जांपल वैक्सीन लगी है और उसको कोरोना हो जाता है, तो वो दौरान इन्फेक्शन अपना वायरस दूसरे लोगों में मुंतकिल कर सकता है। तो वैक्सीन लगने के बाद भी कोविड हो सकता है, बड़ों में भी बच्चों में भी। लेकिन चूंकि उसकी अलामात सख्त नहीं होंगी, वो बंदा मामूली साइन सिम्टम्स के बाद ठीक हो जाएगा, कॉम्प्लिकेशन फेज में नहीं जाएगा। तो फॉर एग्जांपल ऐसा कोई वैक्सीनेटेड बच्चा स्कूल में मौजूद है जिसको वैक्सीन लगने के बाद कोरोना हो जाता है, तो वो भी दूसरों को इन्फेक्शन, या आसपास जो स्टाफ होता है उनको ये इन्फेक्शन मुंतकिल करने के काबिल होगा। तो यहाँ पे एक अजीब किस्म की कशमकश और परेशानी है कि वैक्सीनेटेड बंदा खुद तो महफूज हो जाता है, लेकिन अगर उसको वैक्सीन लगने के बाद कोरोना हो जाए तो वो तब भी दूसरों के लिए थ्रेट साबित हो सकता है, खतरा साबित हो सकता है। तो मेरी नज़र में ये एक बहुत ही कमज़ोर लॉजिक है कि बच्चों को इसलिए वैक्सीनेट किया जाए ताकि उनसे बड़े महफूज रहें। इस दौड़ में फाइज़र सबसे आगे रहा। उन्होंने जल्दी जल्दी जैसे तैसे बच्चों में अपने क्लिनिकल ट्रायल्स मुकम्मल किए और ये तमगा अपने सर करने में कामयाब रहे कि वो बच्चों में वैक्सीनेशन का आगाज़ करा दें। अब ये ट्रायल्स न सिर्फ 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों पर किए गए, बल्कि 2 साल से लेके 11 साल तक के बच्चे भी इन ट्रायल्स का हिस्सा रहे। आप हैरान होंगे कि अमेरिका में ऐसे माँ बाप भी सामने आए जिन्होंने अपने 2 साल के एक छोटे से दूध पीते बच्चे को भी इन क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए पेश किया। इस वाक़े के बाद मैं वहाँ की एक लोकल खातून का इंटरव्यू सुन रहा था, जिसमें वो कह रही थी कि जिन माँ बाप ने भी अपने 2 साल के बच्चे को वैक्सीनेशन के लिए रज़ाकाराना तौर पर पेश किया है, उनको जेल होनी चाहिए। खैर, ये तो वहाँ की आम पब्लिक के सेंटिमेंट्स या जज्बात थे जो मैंने आपको बताए। एक ऐसी वैक्सीन जिस पे लॉन्ग वेंडेड या लॉन्ग टर्म तजर्बात अभी तक मुकम्मल नहीं हुए थे और वो एडल्ट्स में लगाई जाने लगी, इसको किसी न किसी तरीके से लोगों ने एक्सेप्ट कर भी लिया। और ये अच्छा अमल भी है क्योंकि पेंडेमिक को ख़त्म करने के लिए वैक्सीन लगवाना बहुत ज़रूरी है। मगर इन वैक्सीन कंपनीज मसलन फाइज़र की तरफ से बच्चों में जितनी जल्दबाजी में क्लिनिकल ट्रायल्स मुकम्मल किए गए, और इस पर फिर ये कि दुनिया के चंद एक ममालिक जिसमें अमेरिका सर फहरिस्त है, फ़ौरन हामी भी भर लेना कि जी हाँ आप बिल्कुल सही कहते हैं, अब हम अपने बच्चों को वैक्सीनेशन कराएंगे, ये आइडिया लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा। ऐसे में जब बच्चे या इवन टीन एजर्स 18 साल तक की उम्र के जो बच्चे होते हैं वो बहुत अच्छे तरीके से इस इन्फेक्शन का मुकाबला कर रहे हैं, उनको वैक्सीनेट करना मुनासिब मालूम नहीं होता। अगरचे कोविड-19 की वजह से भी बच्चों में लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं, और ये देखा गया है कि इन्फेक्शन के बाद वो बच्चे जो फौरी तौर पर सेहतयाब नहीं होते, उनके जिस्म में कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। अगर आप ऐसे बच्चों का अल्ट्रासाउंड कराएं तो उनको लिम्फ एडेनोपैथी नज़र आती है। उनके जो पेट के हिस्से और चेस्ट के हिस्से में जो लिम्फ नोड्स हैं वो बढ़े हुए मालूम होते हैं, और ये अक्सर वायरल इन्फेक्शंस में ऐसे हो जाता है। और ये लिम्फ नोड्स काफ़ी अरसे तक स्वोलन रहते हैं और इसकी वजह से बच्चों को हल्का फीवर भी रहता है लंबे अरसे तक, या उनके पेट में दर्द भी रह सकता है और उनको भूख भी नहीं लगती। तो ये कुछ ऐसी लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस हैं जो कोविड की वजह से चंद बच्चों में देखने में आई। लेकिन मेरे अपने नॉलेज में कि ऐसे बच्चे 7-8 माह के बाद बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं, उनके लिम्फ नोड्स भी वापस अपनी जगह पे आ जाते हैं, उनको भूख भी लगने लगती है और वो दोबारा से एनर्जेटिक भी महसूस करते हैं। अब ज़रा ये देख लेते हैं कि वैक्सीनेशन के बाद बच्चों को क्या हो सकता है।
فار ایگزامپل سب جانتے ہیں، اس پہ زیادہ تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فائزر کی ویکسین لگنے کے بعد بچوں کو مایوکارڈائٹس ہو سکتا ہے، یا مایو ایپیکارڈائٹس جس کو کہتے ہیں، وہ ہو سکتا ہے، جس میں ان کے دل کے ارد گرد جو جھلی ہوتی ہے اس کے اندر سوزش یا انفلیمیشن ہو سکتی ہے۔ یہ مسئلہ کچھ بچوں میں یا نوجوانوں میں خود بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، یا پھر اس کے لیے NSAIDs یا پین کلر جو میڈیسن ہوتی ہیں وہ دے کر اس مسئلے کو قابو کیا جا سکتا ہے۔ اگرچہ جو رپورٹڈ ڈیٹا ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فائزر کی ویکسین کے بعد مایوکارڈائٹس کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی والدین اس بات پہ راضی نہیں ہیں کہ وہ فی الوقت یہ رسک لے سکیں۔ مغرب میں بچوں کے اندر ویکسینیشن کے عمل کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کیمپینز چل رہی ہیں۔ کچھ دن پہلے میں وہاں کے ایک منسٹر کا انٹرویو سن رہا تھا، جس میں وہ بڑے سینٹیمنٹل طریقے سے اپنی عوام کو اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ سوچئے ذرا وہ سکون، وہ مزہ جب آپ کا بچہ اسکول جائے گا، وہ کھیلے گا، کودے گا، دوڑے گا، اور اس کو یہ خطرہ نہیں ہوگا کہ اس کو کسی لمحے کورونا انفیکشن ہو سکتا ہے۔ اس نے یہ ساری گفتگو کرتے کرتے اچانک آنکھیں بھی بند کر لیں، وہ ایک ٹرانس میں بھی چلا گیا۔ وہ یہ دکھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو ویکسینیٹ کر دیا تو آپ کتنے بڑے غم سے آزاد ہو جائیں گے۔ اور ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ایموشنلی ویک جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ ایسا ٹچنگ ایکٹ دیکھ کے امپریس بھی ہو جاتے ہیں۔ یہ عین ممکن ہے کہ میڈیا کے ذریعے کیمپین چلا کے ایسی فگرز یا ایسے نمبرز لوگوں کے سامنے پیش کیے جائیں کہ دیکھیے بچے بڑی تیزی سے ہاسپٹلائز ہو رہے ہیں، ان کے اندر سیویئر کووڈ کی علامات آ رہی ہیں، تو اس لیے اپنے بچوں کو جلدی جلدی ویکسینیشن کرا دیں۔ ایک مثال دیتا ہوں، فار ایگزامپل ایک طرف وہ بچہ ہے جس کو کچھ ایسی بیماریاں ہیں جس کی وجہ سے اس کو ویکسین لگنا ضروری قرار دیا گیا ہے کہ اگر اس کو فار ایگزامپل ویکسین نہیں لگتی تو چونکہ اس کا اپنا مدافعتی نظام اتنا کمزور ہے کہ وہ کورونا سے لڑ نہیں پائے گا، تو اس لیے ایسے بچے کو ویکسینیٹ کیا جائے، تو یہ بات انڈرسٹینڈیبل ہے۔ لیکن اگر ایک صحت مند بچے کو ویکسینیٹ کرانے کا کہا جائے جس کو اور کوئی پرابلم نہیں ہے، جس کا امیون سسٹم بھی تگڑا ہے، اور یہ بولا جائے کہ اس کے لیے ویکسینیشن کی شرط ہے ادروائز اس کو اسکول نہیں آنے دیا جائے گا، تو میری نظر میں یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ اس بات پر غور کیجئے گا، اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے اندر ہوئی ریسرچ جو کہ آپ کو سامنے نظر بھی آ رہی ہے، اگرچہ یہ چند ماہ پرانی ریسرچ ہے مگر بہت اہم ہے۔ انہوں نے بچوں کے ایک ہسپتال سے ڈیٹا لیا، یہ ڈیٹا مئی 2020 سے لے کر فروری 2021 تک لیا گیا، یہ کل 9 ماہ کا عرصہ بنتا ہے۔ اس دوران 18 سال سے کم عمر کے 117 بچے کورونا انفیکشن کے ساتھ ہسپتال لائے گئے۔ ان میں کچھ بچوں کو بہت ہی معمولی علامات تھیں یا کورونا کی کچھ لانگ ٹرم کمپلیکیشنز تھیں، یعنی ان کو ملٹی آرگن انفلیمیٹری سنڈروم یا مسک دیکھا گیا۔ تو یہ دیکھا گیا کہ وہ سارے بچے بالآخر کامیابی سے صحتیاب ہو کر ہسپتال سے گھروں کو روانہ کر دیے گئے۔ آپ کے سمجھنے کے لیے اس ریسرچ میں کافی اشارے موجود ہیں۔ مارچ 2021 میں مشہور زمانہ لینسٹ نامی جریدے میں ایک ریسرچ پبلش ہوئی۔ یہ اسٹڈی فرانس کے اندر ہوئی۔ 18 سال سے کم عمر کے بچوں میں دیکھا گیا کہ 2 طرح کے انفیکشن لے کر بچے ہسپتال میں داخل کیے گئے۔ ایک وہ گروپ تھا جن کو انفلوئنزا تھا، جی ہاں انفلوئنزا، اور دوسرا وہ گروپ تھا جس کو کووڈ تھا۔ تو وہ بچے جن کو انفلوئنزا تھا ان کی حالت بھی زیادہ خراب تھی اور ان کی تعداد بھی کورونا کیسز سے زیادہ تھی، یعنی ان میں سے 1.4% بچوں کو کورونا ڈیٹیکٹ ہوا، جبکہ 19.5% بچوں کو انفلوئنزا ڈیٹیکٹ ہوا۔ تو اس ریسرچ میں واضح طور پر یہ دیکھا گیا کہ اس پینڈیمک کے دوران انفلوئنزا ابھی بھی کورونا سے زیادہ ہے بچوں میں، چھوٹی پاپولیشن میں۔ بچوں کی ویکسینیشن ڈرائیو کے لیے جو کنٹری سب سے زیادہ پش کر رہا ہے وہ امریکہ ہے۔ امریکہ کی دیکھا دیکھی UK نے بھی پلان کیا کہ وہ بھی اپنے بچوں کو ویکسینیٹ کریں گے، مگر انہوں نے اس پروسیس کو ریویو کیا اور تھینک فلی کل کے دن میں UK کی طرف سے یہ خبر آئی کہ وہ فی الوقت اپنے 18 سال سے کم عمر کے بچوں کو ویکسینیٹ نہیں کرائیں گے۔ تو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ میں نے اس موضوع پر آپ کے سامنے بہت سارے پہلو رکھ دیے، آپ بھی اپنے بچوں کے بارے میں سوچئے کہ کیا اس عمل کو بچوں کے اندر کیری آؤٹ کرنا چاہیے یا فی الوقت یہ جلد بازی کا کام ہے۔ اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو وہ سائنٹیفک ریزنز بتاؤں گا جس کی وجہ سے بچوں کے مقابلے میں بڑوں کو کورونا سے نقصان ہونے کا زیادہ خدشہ ہے،
اور یہ بچوں میں زیادہ نقصان نہیں کر سکتا. اس کے کچھ ریزنز ہیں، وہ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. یہ آنے والا ویلاگ اپنی نوعیت کا ایک بہت ہی اہم ویلاگ ہوگا، انتظار فرمائیے. اللہ پاک ہم سب کی اور ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائے. خدا حافظ.